व्लॉग तो मैं कुछ और बना रहा था, लेकिन जस्ट ये अभी सुनने में आया है कि यूट्यूब बैन होने जा रही है। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप? टाइटल से आपको अंदाज़ा हो गया होगा कि मैं आज किस मौजू पे बात कर रहा हूँ। बैनिंग कल्चर इन पाकिस्तान। ये कल्चर काफ़ी आम हो गया है। प्रॉब्लम ये हो रही है कि पाकिस्तान में हमें जो चीज़ समझ में नहीं आती, जो हमारी समझ से बालातर होती है, जो चीज़ हम समझते हैं कि मुश्किल है, तो हमें एक बहुत आसान ज़रिया नज़र आता है कि इसको बैन कर दें। जैसा कि पबजी के मामले में भी हुआ। अभी सुनने में जैसे न्यूज़ चल रही है आजकल के जी, यूट्यूब भी बैन हो रही है। तो ये एक कल्चर सा डेवलप हो गया है हमारे यहाँ। कल्चर कह लें या जो भी इसको कहना चाहें कि बस बैन कर दो जी, हर चीज़ बैन कर दो। मैं इसके ऊपर एक आर्टिकल पढ़ रहा था जिसमें बताया गया है कि कुछ एंकर हैं जिन्होंने कुछ पोस्ट किया है यूट्यूब के ऊपर। तो उसका सिंपल हल ये है कि आप उस बंदे को पकड़ें, उस एंकर को पकड़ें, या जो भी है रिस्पॉन्सिबल शख्स। अगर कोई वो मुल्की मफादात के ख़िलाफ़ बात करता है, इदारों को टारगेट कर रहा है, या अफवाज पाकिस्तान को टारगेट कर रहा है, या ऐसे हसास इदारों को टारगेट कर रहा है, तो आप उस शख्स को पकड़ें और उसे सज़ा दिलवाएं और उससे यूट्यूब की वीडियो वो डिलीट करवाएं या उसका अकाउंट डिलीट करवाएं। हमारे पास साइबर क्राइम फोर्स है और वो ये काम बआसानी कर सकती है। लेकिन अगर कोई शख्स एक हरकत करता है, चोरी करता है, तो आप उसके पूरे मोहल्ले को तो सज़ा नहीं देते। यूट्यूब एक ऐसा प्लेटफॉर्म पाकिस्तानियों के हाथ लगा जिससे कि वो अपना टैलेंट दिखा सकते थे, और उन्होंने दिखाया भी। वो एक अर्निंग सोर्स बन गया। यूट्यूब पहले भी बैन हुई थी, जिसका नतीजा ये निकला कि उस वक्त साइड बाय साइड हमसाया मुल्क भी के यूट्यूबर्स ग्रो कर रहे थे। पाकिस्तान को भी एक बहुत अच्छा मौका मिला, लेकिन बदकिस्मती से पाकिस्तान में यूट्यूब बैन हो गई और इंडियन यूट्यूबर्स जो थे वो बहुत ज़्यादा ग्रो कर गए उस अरसे में। जो टाइम पाकिस्तानी यूट्यूबर्स के ग्रो करने का था वो अब उन्हें मिल रहा है, और अगर दोबारा यूट्यूब बैन होती है तो हम और बहुत पीछे चले जाएंगे। हम अक्सर एक बात करते होते हैं कि पाकिस्तान कैसे तरक्की करेगा और कैसे आगे बढ़ेगा, लेकिन इस बैनिंग कल्चर ने पाकिस्तान को बहुत पीछे रखा है। यूट्यूब एक बिज़नेस बन चुका है, और यूट्यूब पर जो लोग वीडियोस बनाते हैं, चाहे वो व्लॉगर्स हों, चाहे वो कुकिंग चैनल्स हों, ब्यूटी चैनल्स हों, या और बहुत सारी नीशेस हैं, ये सब यूट्यूब एंटरप्रेन्योर्स कहलाते हैं। ये अपने आइडियाज़, अपने ख़यालात पे वीडियोस बनाते हैं, और ये उनका एक कमाई का ज़रिया बन चुका है अब। अगर आप यूट्यूब बैन कर देंगे तो हो सकता है यूट्यूब फिर दोबारा कभी ना आए। इंडिया में ये हुआ कि जब पाकिस्तान में यूट्यूब बैन थी तो इंडिया में यूट्यूब वालों ने अपने ऑफिसेज बनाए, उनके अपने फ़ैन फेस्ट होते हैं। वो यूट्यूबर्स को अपने स्टूडियोज़ में बुलाते हैं, मौक़े देते हैं, जो कि हमारे यहाँ अभी ये कल्चर शुरू नहीं हुआ। कि अगर आप देखें तो और भी बहुत सारी कंपनीज़, फेसबुक, गूगल, कोई भी नहीं आएगा, क्योंकि अगर उनके लिए एक ईज़ ऑफ बिज़नेस ही नहीं होगा, किसी भी वजह से यूट्यूब बंद हो जाती है या फेसबुक बंद हो जाती है या गूगल बंद हो जाता है, तो हमारे पास क्या अल्टरनेटिव है? आप अगर चाइना की बात करें, चाइना ने 2009 में यूट्यूब बैन की थी और वो आज तक ओपन नहीं हुई। लेकिन क्या उनके पास उसका अल्टरनेटिव था? जी, yoku.com की सूरत में उनके पास अल्टरनेटिव था। उन्होंने गूगल बैन किया, क्या गूगल का अल्टरनेटिव था? जी हाँ, paidu.com उसका अल्टरनेटिव है। इस वक्त paidu.com वर्ल्ड का दूसरा बड़ा सर्च इंजन है।
کیا ہمارے پاس اگر یہ سب چیزیں بین ہو جاتی ہیں تو کیا ہمارے پاس الٹرنیٹیوز ہیں؟ آف کورس نہیں ہیں. تو یوٹیوب صرف کسی بھی ایک کی غلطی کی وجہ سے آپ اس شخص کو پکڑیں، اسے سزا دیں. آپ یوٹیوب کے لاز، یہ بات بالکل صحیح ہے کہ آپ یوٹیوب کی ویڈیو رپورٹ کر سکتے ہیں، لیکن آپ وہ ویڈیو ڈیلیٹ نہیں کروا سکتے. تو آپ اس پرٹیکولر آدمی کو پکڑیں جس نے اگر کچھ غلط باتیں کی ہیں یا کسی ادارے کو ٹارگٹ کیا ہے یا ملائن کرنے کی کوشش کی ہے، تو آپ اس کو اس پرٹیکولر شخص کو پکڑیں، نہ کہ پورا یوٹیوب بین کر دیں. یہ بہت سارے لوگوں کی روزی روٹی ہے. اور انفارچونیٹلی جیسے کہ پب جی بین ہوئی تو وہ بھی بہت سارے لوگوں کا ایک جو پاکستان میں ایک ای اسپورٹ کلچر ڈیولپ ہو رہا تھا وہ یکدم سے وہ ٹھپ سا ہونے لگ گیا. اگر یوٹیوب بھی بین ہوتی ہے، یوٹیوب صرف یہ نہیں ہے کہ اس میں یہ ایک طرح کی ایک پوری یونیورسٹی ہے. میں نے خود یوٹیوب سے بہت کچھ سیکھا ہے. میں جو ویڈیوز ایڈٹ کرتا ہوں پریمیئر پرو، میں نے پورا کا پورا یوٹیوب سے سیکھا ہے. میں کسی انسٹیٹیوٹ میں نہیں گیا، کہیں میں نے کلاسز نہیں لیں. یوٹیوب پہ ویڈیوز اویلیبل تھیں اور وہ پاکستانی ہیں جن سے میں نے پریمیئر پرو سیکھا. آن لائن ان کا یوٹیوب چینل ہے. اسلام کی بہت ساری چیزیں میں نے یوٹیوب سے سیکھیں. میں مولانا طارق جمیل صاحب سے بہت کچھ سیکھا، مولانا ثاقب رضا مصطفی صاحب سے بہت کچھ سیکھا، مفتی طارق مسعود صاحب سے بہت سیکھا. ان تمام بزرگوں سے بہت کچھ سیکھنے کو ملا. شاید اتنا میں پہلے نہیں جانتا تھا جتنا اب مجھے اسلام کے بارے میں علم ہے. مسئلے مسائل ہوتے ہیں مجھے کوئی تو میں سیکھتا مفتی طارق مسعود صاحب کا ایک پروگرام آتا ہے، میں اس میں میسج کرتا ہوں اور مجھے میرا رپلائی مل جاتا ہے. تو صرف یہی نہیں، اور بہت ساری چیزیں میں نے یوٹیوب سے سیکھی ہیں. تو میں سیکھ رہا ہوں تو ہزاروں لاکھوں پاکستانی جن کی ایکسیس میں آج یوٹیوب ہے وہ سب سیکھ رہے ہیں. ضروری نہیں ہے کہ اس کا کوئی غلط استعمال ہو. ہر طرح کے لوگ ہوتے ہیں، ہر طرح کا استعمال ہوتا ہے انٹرنیٹ کا، لیکن سیکھنے والے بھی بہت ہیں. اور یہ ایک پورا کا پورا ایک سسٹم جو ابھی پاکستان میں آیا ہے ولاگرز کا، یوٹیوبرز کا، انہوں نے بہت سارا ریونیو جنریٹ کیا. میں ایک بات بتانا چاہوں گا کہ فری لانسر پاکستان میں بہت ایک بڑی کمیونٹی بن چکی ہے فری لانسرز کی، لیکن پے پیل نہ ہونے کی وجہ سے انہیں بہت زیادہ مشکلات ہوتی ہیں کہ وہ پیسہ پاکستان منگوانے میں انہیں وہ دوسرے الٹرنیٹ طریقے اختیار کرتے ہیں. پر انڈیا میں پے پیل بہت عرصے سے موجود ہے، امیزون بہت عرصے سے موجود ہے، لیکن انفارچونیٹلی پے پیل کیوں نہیں آ رہا، امیزون پاکستان کیوں نہیں آ رہا؟ کیونکہ ہم انہیں ایز آف بزنس نہیں پرووائڈ کرتے. فیس بک کیوں نہیں آ رہا، گوگل کیوں نہیں آ رہا؟ وجہ اس کی صرف یہی ہے کہ ہمارے ہاں کچھ بھی ذرا سا کچھ ہو بین کر دیں جی. یہ چیزیں ہمیں کچھ چیز سمجھ میں نہیں آ رہی، بین کر دیں. کوئی اچھی حد تو یہ ہو گئی ہے کہ کوئی اچھی انگلش بول لیتا ہے تو اسے یہ کہا جاتا ہے کہ جی اس کو گورا کمپلیکس ہے. ایسا نہیں ہے. لیکن انفارچونیٹلی یہ ساری چیزیں پاکستان کو بہت پیچھے رکھ رہی ہیں. یوٹیوب کے بین ہونے کی وجہ سے میں سمجھتا ہوں ہم انڈیا سے 20-30 سال پیچھے چلے گئے. میرا یہی ریکویسٹ ہے کہ پلیز یوٹیوب بین نہ کی جائے اور اس کو گرو کرنے دیا جائے. یہ روزگار کے مواقع بہت سارے گھر چلا رہے ہیں جو ہمیں مہیا ہوئے ہیں یوٹیوب کی وجہ سے یا ای اسپورٹس کی وجہ سے. تو اسے بین نہ کیا جائے تاکہ بہت سارے جو چولہے اس کی وجہ سے چل رہے ہیں وہ بند نہ ہوں. باقی اللہ آپ سب کو بہت زیادہ خوش رکھے اور بہت زیادہ عطا کرے. خوش رہیں. اللہ حافظ.